बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे कि तहरीक लबैक का जो मंशूर है 25 नुकात ही उसके ऊपर बात करेंगे कि किस तरह तहरीक लबैक पाकिस्तान के जितने भी मामलात हैं, जितने भी मसाइल हैं, उनके ऊपर सिर्फ गहरी नजर नहीं है बल्कि यानी कि उनका हल भी इनके पास है। इसके ऊपर बात करेंगे सोशल मीडिया पीटीआई की तज़किरा साद रिजवी साहब का बड़ा जोश से हो रहा है। इसके ऊपर बात करेंगे हाफिज साद रिजवी साहब का बड़ा मशहूर डायलॉग शाहिद अफरीदी की जबान पर, इसके ऊपर भी नाज़रीन बात करेंगे। नाज़रीन हो सकता है वीडियो थोड़ी लंबी हो जाए लेकिन सुनना लाजमी कि जो मशहूर है ना उसकी तफसील पूरी आप लोगों के सामने रखनी है, तो लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना। नाज़रीन सबसे पहले बात करते हैं कि जो तहरीक लबैक ने मंशूर दिया है, नंबर 1 है कि हजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक अवामुल नास की खिदमत की जाएगी और आइन और दस्तूर पाकिस्तान का अमली नफाज यकीनी बनाया जाएगा। कौल और फेल के तजाद से दूर रहकर सच्चाई को अपनाया जाएगा ताकि निजाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायम हो सके। आइन पाकिस्तान के मुताबिक वफाकी सूबाई असम्बलियों को हकीकी कानून साजी अदारे बनाएंगे। कानून साजी इस्लाम की सरबलंदी, पाकिस्तान की तरक्की और अवाम की खुशहाली के लिए होगी। इस्लाम की रूह से आइन पाकिस्तान के तहत अक़लियतों को हासिल हकूक का हर तरह से तोहफ़्फ़ किया जाएगा। नीज पसमानदा इलाकों और सूबों का एहसास मारूमी खत्म करने के लिए सरकारी इख्तियारात और वसाइल मरकज से तदरीजन यूनियन काउंसिल तक मुंतकिल किए जाएंगे। नंबर 2, तोहफ़्फ़ नामूस रिसालत, अक़ीदा ख़त्म नबुव्वत और तोहफ़्फ़ नामूस सहाबा अहले बैत दीगर मुक़द्दसात इस्लाम की इज्जत के तोहफ़्फ़ के लिए तमाम इक़दामात बरूए कार लाए जाएंगे ताकि फ़िरका वरायत का खात्मा हो। नीज इस मुतल्लिक़ ज़रूरी मवाद तालीमी अदारों में शामिल निसाब कराया जाएगा ताकि मौजूदा और आने वाली नस्लों को नित नए फितने में बिलखसूस अलहाद बदमज़हबियत और कादियानियत के शर से बचाया जा सके। फ़लस्तीन, कश्मीर और पूरी दुनिया के मजबूर मुसलमानों को बिला ताख़ीर हर तरह से मुआवनत करने के लिए इस्लामी ममालिक को मुनज़्ज़म करके आलमी इस्लामी अबलाग बनाया जाएगा ताकि मुआशी और अस्करी तौर पर कमजोर इस्लामी ममालिक और मजलूम पाकिस्तानियों की जानो माल को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा सके। नीज आज़ाद खारजा पॉलिसी वाज़े की जाएगी। दुनिया भर में पाकिस्तान के वक़ार को बुलंद करने के लिए तमाम ममालिक से बराबरी की बुनियाद पर दोस्ताना तल्लुकात मजीद मजबूत और भारत के साथ अदम बालादस्ती की बुनियाद पर तल्लुकात कायम किए जाएंगे। मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद और कश्मीरी भाइयों की ख्वाहिश के मुताबिक हल कराने के लिए जदोजहद की जाएगी। इसराइल को बतौर रियासत तस्लीम नहीं किया जाएगा, वाज़े कर दिया तहरीक लबैक ने। हजाज मुक़द्दस और क़िबला अवल की हिफाजत हर सूरत यकीनी बनाई जाएगी। नंबर 4, पाक फौज को जदीद टेक्नोलॉजी के हामिल असले से लैस रखने में गफलत नहीं बरती जाएगी। एटमी असासाजात की हिफाजत और हर तरह की दफाई सलाहियतों में जिद्दत और अजाफे के लिए किसी भी तरह के दबाव की खातिर में नहीं लाया जाएगा। अदल एहतसाब का निजाम दौरे फारूकी को आइडियल बनाकर नाफिज किया जाएगा। अदालतों पर मुकदमात का बोझ कम करने के लिए मकामी पंचायती निजाम मुतारिफ करा दिया जाएगा। गरीब शहरियों को मुफ्त वकील फराहम किए जाएंगे। तमाम पाकिस्तानियों को जल्द हसूल इंसाफ के लिए तमाम जरूरी इक़दाम उठाए जाएंगे। नीज अदल और इंसाफ में ताखीर को संगीन जुर्म करार दिया जाएगा। नंबर 6, इस्लामी हदूद ताज़ीरात के जरिए कानून नाफिज करने वाले सिक्योरिटी अदारों को आइन के मुताबिक इख्तियारात देकर अमन और अमान का नफाज यकीनी बनाया जाएगा और तमाम अदारों से सियासी असर रसूख का मुकम्मल खात्मा और फरंगी दौर के कवानीन में इस्लाहात करके कानून नाफिज करने वाले अदारों के इखलाकी और समाजी तासर को बेहतर बनाया जाएगा। नीज अंदरून मुल्क इस्लाम पाकिस्तान दुश्मन साजिशों पर कड़ी नजर रखी जाएगी और दीनी अमूर, सियासत, सेहत, तालीम, मुआशरत और दीगर तमाम शोबेजात में बैरूनी मुदाखलत का खात्मा किया जाएगा। नंबर 7, सूदी निजाम मईशत का खात्मा किया जाएगा और इस्लामी निजाम मईशत बतरीक राइज किया जाएगा। तमाम बैंकों और अदारों अफराद पर सूदी लेन देन की सूरत में सख्त दफात लगाई जाएंगी। इस मामले पर कड़ी निगरानी रखी जाएगी। नीज कारोबार के ख्वाहिशमंद अफराद को बिलासूद आसान किस्तों पर यानी कि कर्जे दिए जाएंगे। नंबर 8, तमाम दस्तयाब वसाइल बराए कार लाकर अंदरूनी और बैरूनी कर्जों का बतरी खात्मा किया जाएगा। नीज अखराजात को आमदन से कम रखने के लिए फौरी इक़दाम किए जाएंगे। हर किस्म की
स्मगलिंग को पूरी ताकत से रोका जाएगा। नीज खसारे में चलने वाले अदारों का माली ऑडिट करके लुटेरों से वसूली यकीनी बनाई जाएगी। नुकसानात का अजाला किया जाएगा और नुकसान पूरा ना होने की सूरत में बतरीक निजकारी कर दी जाएगी। इस सिलसिले में बरीनी सरमायाकारों की खुसूसी अहमियत दी जाएगी। नंबर 9, हुक्मरान और हर शोबे के बाख्तियार अफराद के लिए सादा तर्ज जिंदगी के कवानीन बनाए जाएंगे, यानी प्रोटोकॉल खत्म कर दिया जाएगा। प्रोटोकॉल खत्म किए जाएंगे। तनख्वाहों में आसमान और जमीन का फर्क जो है वो खत्म कर दिया जाएगा। गैर जरूरी मराद को फौरी तौर पर खत्म किया जाएगा। अफसरशाही को आइन और कानून के मुताबिक अवाम का खादिम बनाया जाएगा। रिश्वत, सिफारिश, सियासी मुदाखलत को संगीन जुर्म की फहरिस्त में शामिल किया जाएगा। नीज बाख्तियार लोगों को कारकर्दगी की जांच और मालियाती एहतसाब के लिए एक आजाद अदारा कायम किया जाएगा जो कि कड़ा एहतसाब और फौरी फैसले करेगा। नंबर 10, बुनियादी जरूरियात जैसे सस्ती बिजली, गैस, साफ पानी हर शख्स को फराहम करना इस्लामी हुकूमत की औलीन जिम्मेदारी होगी और बेघर अफराद की रिहाइश फराहम करने के लिए मुअस्सर इक़दाम उठाए जाएंगे। इस सिलसिले में काबिल अमल वसीअ तर मंसूबे का ऐलान किया जाएगा। नंबर 11, आला मेयार के इस्लामिक स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी कायम की जाएंगी। फरोग तालीम के लिए बजट का एक माकूल हिस्सा रखा जाएगा। तमाम सरकारी और गैर सरकारी तामीरी अदारों में बामकसद दौर हाजिर की जरूरियात के ऐन मुताबिक जदीद और यकसा निज़ाम निसाब राइज किया जाएगा। हसूल तालीम हर बच्चे का हक होगा। खवातीन के लिए अलहदा कॉलेज और यूनिवर्सिटियां कायम की जाएंगी। साहिब हैसियत अफराद के बच्चे मुनासिब फीस और मुस्तहिक अफराद के बच्चे मुफ्त तालीम हासिल करेंगे। गैर सरकारी तालीमी इदारों की फीस सरकारी मंजूर शुदा मेयार शराइत के तहत मुकर्रर की जाएगी। नंबर 12, सरकारी मुलाजमत के लिए तालीमी काबिलियत और पेशा वराना महारत को मेयार बनाया जाएगा, जबकि अकरबा परवी रिश्वत खोरी और सियासी मुदाखलत पर सजाएं नाफिज की जाएंगी। नंबर 13, ज़राअत के शोबे पर खुसूसी तवज्जो दी जाएगी और इस शोबे से वाबस्ता अफराद के लिए नहर, पानी, मुफ्त जगह, बिजली, खाद, आला किस्म के बीज, जरी अद्वियात और आलात ज़राअत इंतहाई सस्ते कर दिए जाएंगे। किसानों को रोजाना की बुनियाद पर सरकारी नरखों के मुतालिक आगाही दी जाएगी। इनकी शबो रोज की मेहनत पर किसी मिडल मैन को डाका नहीं मारने दिया जाएगा। संतों के लिए महंगी गैस, बिजली, होशरबाद टैक्स खत्म करके सस्ती तरीन गैस, बिजली और कम टैक्स निजाम देंगे। सरकारी पॉलिसियां तिजारत और ताजिर दोस्त होंगी। हर शोबे में बरामदात बढ़ाने के लिए भरपूर कोशिश की जाएगी। नीज IT के शोबे पर खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। जो दिलचस्पी रखने वाले अफराद को IT की मुफ्त तालीम दी जाएगी। IT के शोबे में बरामदात बढ़ाने के लिए आसान और फौरी काबिल अमल पॉलिसी बनाई जाएगी ताकि इस शोबे के हुनरमंद अफराद के जरिए ज़र मुबादला के कसीर ज़खायर पाकिस्तान लाए जा सकें। जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए पूरी कौम को सन्नत और तिजारत की तमाम अनवाए अक़साम की तरबियत फराहम की जाएगी और जदीद अलूम से मजीद आला तालीम याफ्ता हुनरमंद नौजवानों को सरकारी मुलाजमतों की बजाय बावकार जाती रोजगार के लिए भरपूर मामलात फराहम की जाएगी। आबी वसाइल के जखीरा करने पर खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। उसके लिए मुल्क के तवील और में छोटे बड़े डैमों की तामीर फौरी शुरू की जाएगी। पानी की मुनसिफाना तकसीम का एहतमाम किया जाएगा। बहरी वसाइल से आमदन बढ़ाने के लिए माहिरीन खिदमात हासिल की जाएगी। नीज फिश फार्मिंग और कैटल फार्मिंग से बरामदात बढ़ाने की मंसूबा की जाएगी। पाकिस्तान के तमाम मादनी वसाइल वफाक के ज़ेरे इंतजाम होंगे, जिसके लिए सालाना बुनियादी पर टेंडर सिस्टम मुतारफ कराया जाएगा, जिसमें मुल्क और बैरूनी मुल्क से बराबरी की बुनियाद पर पेशकश ली जाएगी। टैक्स निज़ाम में फौरी असलाहत की जाएंगी और इससे महकमा जाती रिश्वत सताई, ब्लैक मेलिंग और हिरासानगी का खात्मा किया जाएगा। अवाम पर टैक्स का बोझ कम से कम किया जाएगा। निज़ाम ज़कात अशर को फौरी राइज किया जाएगा। नीज औकाफ के जेरे इंतजाम मसाजिद और मज़ारात से वसूल आमदनी को शरी असूलों के रोशनी में मुसलमानों के दीनी मकासद और मफादात में सर्फ किया जाएगा और सालाना व माहाना आमदनी खर्च का मुकम्मल हिसाब अवामुल नास के सामने रखा जाएगा। नीज खिदमत खल्क के निजी अदारों के माली
وسائل ملکی عوامی مفاد کے مطابق خرچ کیے جائیں گے اور کسی بھی نجی ادارے کے وسائل کی بنیاد پر ملکی مفادات کو کچلنے کی اجازت قطعاً نہیں دی جائے گی۔ نمبر 18، حقوق نسواں کے تحفظ کے لیے خصوصی ادارے قائم کیے جائیں گے اور وراثت وغیرہ میں انہیں ان کا شرعی و قانونی حق دلایا جائے گا۔ اسی طرح خواتین پر ظلم و زیادتی کرنے والوں سے سختی سے نمٹا جائے گا۔ گلیوں، سڑکوں، شاہراہوں، سرکاری اور غیر سرکاری عمارتوں، عوام الناس کی آمد و رفت کے مقامات، باغات، تفریح اور مقامات کی صفائی پر خصوصی توجہ دی جائے گی۔ اس سلسلے میں نچلی سطح پر موجود بلدیاتی نظام کو با اختیار بنایا جائے گا۔ حکومتی سطح پر شہروں، آبادیوں اور سڑکوں، پلوں کی تعمیرات کا جامع پلان بنایا جائے گا۔ تعمیراتی قوانین پر سختی سے عمل کیا جائے گا اور اس سلسلے میں منصفانہ تقسیم اولون ترجیح ہوگی۔ نظام نکاس میں موجودہ رکاوٹوں کو ختم کیا جائے گا۔ نیز سڑکوں اور گلیوں کی چوڑائی کے قانون پر سختی سے عمل کرایا جائے گا تاکہ آمد و رفت میں وقت کا ضیاع سے بچایا جا سکے۔ صحت کے لیے بجٹ کا معقول حصہ رکھا جائے گا۔ نادار اور مستحق مریضوں کا مکمل علاج مفت ہوگا۔ سرکاری اسپتالوں کی تعداد بڑھائی جائے گی۔ نیز نجی اسپتالوں کو معیار کے مطابق سرکار سے منظور شدہ فیس لینے کا پابند بنایا جائے گا۔ افزان صحت کے اصولوں کی سختی سے نافذ کیا جائے گا اور کھانے پینے کی اشیاء اور ادویات میں ملاوٹ پر سخت سزا دی جائے گی۔ نیز وبائی امراض کو پھیلنے سے روکنے کے لیے پیشگی اقدامات کیے جائیں گے۔ ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے تمام اقدامات بروئے کار لائے جائیں گے۔ شجرکاری کو سرکاری سطح پر فروغ دیا جائے گا۔ آلودگی کا سبب بننے والی صنعتوں اور اداروں پر سخت قوانین کا اطلاق کیا جائے گا۔ عوام الناس کو بھلائی کی طرف بلانے اور برائی سے روکنے کے لیے ایک بااختیار وزارت قائم کی جائے گی تاکہ حکمت دانائی کے ساتھ معاشرتی برائیوں کا خاتمہ کیا جا سکے۔ نیز مزارات، آستانوں، خانقاہوں سے ملحقہ مقامات پر کمیونٹی سینٹر قائم کیے جائیں گے جہاں لاچار افراد، بے سہارا خواتین، بیواؤں اور یتیموں معذوروں کے لیے رہائش اور کھانے پینے کا انتظام ہوگا۔ نیز ان کی اعلیٰ اخلاقی تعلیم و تربیت کا اہتمام کیا جائے گا۔ نیز جیلوں میں موجود قیدیوں کی اخلاقی، نفسیاتی اور معاشرتی تربیت پر خصوصی توجہ دی جائے گی۔ مزید یہ کہ انہیں مختلف ماہرین کی خدمات لے کر ہنرمند بنایا جائے گا۔ ذرائع ابلاغ کو دینی، حلقی اور ملی مسائل کا حل پیش کرنے اور لوگوں کو فکر اور اخلاقی عمل تربیت کا پابند بنائے گا تاکہ انہیں فحاشی اڑانی سے بچایا جا سکے۔ میڈیا، سوشل میڈیا کو ضابطہ اخلاق کا پابند بنایا جائے گا۔ نیز ایسے پروگرام ترتیب دیے جائیں گے جن سے عوام الناس کو اسلامی تاریخ سے روشناس کرایا جا سکے۔ نیز انہیں ملک کی ترقی اور خوشحالی میں کردار ادا کرنے اور اقوام عالم میں ہونے والی تبدیلیوں جو پیچیدگیوں کے بارے میں آگاہی دی جائے گی۔ نمبر 5، ملک کے طویل و عرض میں صحت کے شعبے کے فروغ کے لیے خصوصی کوششیں کی جائے گی اور ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کی حفاظت، سستی رہائش، معیاری کھانا اور دیگر ضروریات کا خیال رکھا جائے گا۔ ناظرین، یہ ہے تحریک لبیک کا 25 نکاتی یعنی کہ منشور کہہ سکتے ہیں۔ تو اس میں ایک چیز نظر آئی کہ تحریک لبیک کو گہری نظر ہے پاکستان کے ہر معاملات کے اوپر، جتنے بھی پاکستان میں مسائل ہیں ان کے اوپر ان کی گہری نظر بھی ہے اور ان کا اس کے پاس حل بھی ہے۔ اور یقیناً یہ جو منشور ہے اس کے اوپر کتنا عمل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے، اور انشاءاللہ ہوگا، لیکن ایسا منشور میں نے پہلے کسی جماعت کا نہیں دیکھا ہے جو بڑی تفصیل سے، ایک پیچیدگی سے ہر مسئلے کا حل ان لوگوں نے بتا دیا۔ اب ناظرین بات کرتے ہیں کہ سوشل میڈیا تو پی ٹی آئی کا ہے، لیکن تذکرے حافظ سعد رضوی صاحب کے ہو رہے ہیں۔ حافظ سعد رضوی صاحب نے کیا کر دیا کہ جو تحریک پی ٹی آئی کے یعنی کہ بڑے قریبی قسم کے صحافی ہیں، وہ شمار تو اپنے آپ کو صحافت سے اور میڈیا سے کرتے ہیں، لیکن ہیں وہ پی ٹی آئی کے خاص قسم کے آدمی، جیسا کہ صابر شاکر ہو گیا، عمران ریاض ہو گیا، اس کے علاوہ ایک اور ہے، اس کا نام لیں گے۔ ان کے جو پی ٹی آئی کے اپنے افیشل خاص قسم کے جو اکاؤنٹ ہیں ان کے اوپر سعد رضوی کا کیا تذکرہ ہو۔ اس دن ناظرین سعد رضوی صاحب نے ایک بیان دیا کہ بھائی میری مد مقابل جو امیدوار ہے میجر طاہر صادق کی جو بیٹی ہے اس کو رہا کیا جائے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ اس کا ٹویٹ کیا ہے عمران ریاض نے، وہ کہتا ہے کہ زبردست، قابل ستائش، کاش خواجہ آصف صاحب و دیگر بھی ایسا ظرف دکھا سکتے۔ یعنی کہ حافظ سعد رضوی صاحب کو بڑا ظرف والا کون کہہ رہا ہے؟
عمران ریاض کی ہم کو دلیل نہیں چاہیے، لیکن بابا جی کا ایک بڑا مشہور ڈائلاگ ہے کہ میڈیا کی مجبوری بن جائے گا تحریک لبیک۔ پھر اسے کو کنٹینیو کیا صابر شاکر نے کہ سیالکوٹ میں ظرف ناپید ہے۔ یہی صابر شاکر کہتا ہے کہ سعد رضوی اپنی مد مقابل ایمان طاہر کی گرفتاری پر کیا کہتے ہیں، یعنی کہ وہ تقریر شیئر کیا ہے حافظ سعد رضوی اپنا صابر شاکر نے۔ اب ناظرین میں آپ لوگوں کے سامنے ایک دو اور رکھتا ہوں، یہ پی ٹی آئی کا ایک یعنی کہ خاص قسم کا فیس بک اکاؤنٹ ہے، ٹویٹر بھی اکاؤنٹ ہے کہ نیا پاکستان، ان لوگوں نے حافظ سعد رضوی صاحب کی وہی پریس کانفرنس وہی لگایا ہے کہ جب سب لوگ 9 مئی کی مذمت کر رہے تھے، ہم اس وقت ماؤں بہنوں کی تقدس کو پامال کرنے کی مذمت کر رہے تھے، چاہے وہ صنم جوید ہو یا عمر ڈار کی والدہ ٹی ایل پی سربراہ حافظ سعد رضوی صاحب۔ اس کے علاوہ ناظرین مقدس فاروق اوان اس کا نام ہے، وہ کہتے ہیں کہ سعد رضوی نے اپنے مد مقابل ایمان طاہر کی گرفتاری کی سخت مذمت کیا ہے۔ کیا بات ہے بھائی، زبردست، ہمیں سیاست میں ایسے مثبت رویوں کی ضرورت ہے۔ اب لاسٹ میں آپ لوگوں کے سامنے ناظرین پڑھتا ہوں کہ شاہد افریدی سے ایک بیان جوڑا جا رہا ہے، واللہ عالم وہ کتنا سچا ہے یا کتنا جھوٹ ہے، لیکن سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ وائرل ہے کہ شاہد افریدی نے بیان دیا ہے کہ پہلے تو سعد رضوی صاحب کا ڈائلاگ تو آپ کو یاد ہوگا نا کہ ناچنے والیوں کے بچے انقلابی نہیں ہوتے، حقیقی آزادی نہیں دلا سکتے، یہ سعد رضوی صاحب کا بڑا مشہور ڈائلاگ ہے۔ تو یہی بات کی ہے شاہد خان افریدی نے، وہ کہتا ہے کہ تحریکیں خون مانگتی ہیں، مجرے اور ڈانس گانے نہیں۔ تو اس کا ہی وہی مطلب بنتا ہے کہ جو سعد رضوی صاحب نے کہا تھا کہ جو ناچنے اور گانے والے ہیں وہ انقلابی نہیں ہوتے، وہ حقیقی آزادی کی جنگیں نہیں لڑتے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کا ولاگ، تو مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔